अमली जामिया पहनाने वास्ते उन्हें ये जरूर पाना चाहते हैं कि साड़ा दिफाई निजाम, साड़ी तमाम तर मसूलात, तमाम तर सिक्के ना निजाम और तमाम तर मसूलात ना निजाम जिन्ना जिम्मेदारी की है वो अपनी जिम्मेदारी की पूरा करन और ये दुनिया ने सामने साबित करन कि तुसा वाकई हकीकी मायने विच बड़े पाई हो। बसूरत दीगर चीज़ां बहुत अग्गे चलियां गई और ये भी जरूर आखसा कि पाकिस्तान की तोड़ने विच कदे भी कश्मीरियां ने हाथ नहीं रहा। पाकिस्तान ने अंदर कोई भी जराइम पेशा कोई भी ऐसा इकदाम कश्मीरियां नहीं किया। रिकॉर्ड उठाई के देखी किलो जड़े ऐसा की आखड़े हो सारे खिलाफन मैं चैलेंज करना रिकॉर्ड उठाई के देखी किलो 1947 तू ले गए इस वक्त तक 2026 तक रिकॉर्ड उठाई के देखी किलो जितने खुदकश हमले हुए रिकॉर्ड उठाई के देखी किलो एक भी कश्मीरी नहीं सी जिस पाकिस्तान ने अंदर खुदकश हमला किया हुआ है। रिकॉर्ड उठाई के देखी किलो आज भी इसी तरह अंदर तमाम तर छावनियां और सेक्टर महफूजन इस सारी शराफत है, इस सारी अमनिया निशानी है। और रिकॉर्ड उठाई गए भी देखी किलो कि ना ही बांग्लादेश की कश्मीरी इलाका किता और ना ही भुट्टो की फांसी देने वाला कश्मीरी सी। रिकॉर्ड उठाई के देखी किलो ना इमरान खान की जेल पाने वाला कश्मीरी है। रिकॉर्ड उठाई के देखी किलो रिकॉर्ड उठाई के देखी किलो ना ही बलोचिस्तान के अंदर जंग छेड़ने वाला कश्मीरी है। कश्मीरी पूरा मन है, कश्मीरी अमन पसंद है। और इसको बड़ी कड़ी दलील है कि सफेद झंडा उठाने और सफेद झंडा उठाई गए पाने कि जड़ी यूनाइटेड नेशन ने अंदर करारदादा मौजूद हैं जड़िया दुनिया ने बैनुल अक़वामी कवानीन के मुताबिक सफेद झंडा जरा उठाई किलो दुनिया का कानून है, दुनिया का ये अजीम कानून है कि सफेद झंडा जिसने हाथी चोसी उसकी गोली नहीं मारी जानी। तो असा 35 दिन तो सफेद झंडा उठाया लेकिन तुसा गोलियां बरसाई रहे हो। ये शर्म ना मकाम है तुसा वास्ते, शर्म ना मकाम है। और ये वाजिया दलील है कि तुसा बुखलाहट का शिकार हो। शऊर जड़ा पैदा हो चुकिया और फसल बड़ी हो चुकी जिसने बीज बोया सी और फसल बड़ी हो चुकी तले आजा उन्हें जरूर पासा ए फिर एक बारी दोहरासा कि साढ़े सिरानिया कीमता लाड़े ले हो आपने सिरानी हिफाजत करो फसल बड़ी हो चुकी ने ये जरूर कहना चाहे आपने सिर बचाओ, आपने सिर बचाई सके हो तो सिर बचाओ। फसल सवाल करसी नौजवान नस्ल सवाल करसी और नौजवान नस्ल हिसाब ले सी अपने तमाम तर शौदाना अपने तमाम तर असीराना ओ असीरान जड़े पिछले 35 दिन तो बंद सलासलन उन्होंने अंदर उन्होंने बंद कैद ने अंदर रहने लिए कोशिश किया और बंद जरूर हैं लेकिन उन्होंने दिमाग रोशन हैं, उन्होंने आजाद ख्याल दिमाग हैं जड़े आज भी कंप्रोमाइज नहीं कर सके जड़े तुसा को आज भी चुकी नहीं सके। ये इस बात नहीं वाजिया दलील है, इस बात नहीं वाजिया दलील है। आज भी अगर असा अपने जब्त विच रही गए हर चीज की समेटे तुसा को 100 बंदा इकट्ठा हुआ है तो डंगरो तुसा खुरलियां पटना शुरू करी देने हो। असा लखानी तादाद विच भी मौका परस्त ना एक बारी फिर चैलेंज करने तमाम तर ब्यूरोक्रेसी की एक बारी फिर चैलेंज करने इसे आवाम की गवाह बनाई का आखड़े इन्हें जो तमाम तर 30 मार खान तमाम तर जूरीज तुम जितने भी बड़े बड़े दिमाग इस रियासत ने अंदर बैठे हुए आओ चैलेंज करने अवाम ने सामने मुनाजरा करो तुसा की झूठा साबित करसा नौसरबाज साबित करसा बेईमान साबित करी गई तो इंशाल्लाह कहा जाता। बड़ा फर्क है इन रजाकारां विच और एक दिहाड़ 7,000 रुपए लेने ले रजाकारां विच बहुत बड़ा फर्क होना, जमीन आसमान का फर्क होना। उन्हें लंगर चलाने लिया पर उन्हें लंगर चलाने लिया नौजवान जड़े रात भर 2,000 2500 चपाती लाने इन्हें बड़ा फर्क है। और तुसा ने मैसा में बड़ा फर्क है जेडे मैसा ने अंदर बैठे हुए बहुत फर्क है इन्होंने जिस तरह जमीन और आसमान का फर्क है यही फर्क है इन्होंने लोगों में और इस पिंडाल ने गिरदो नवा ने तमाम तर पिंडाला ने लोगों में बहुत बड़ा फर्क है। ये इखलास है
کہ تسا نے کار کوئی بندہ چلا جائے تو تسا نے چہرے زرد ہوئی جانے ہیں. اے فرق ہے انہاں کشمیریاں وچ پچھلے 35 دن تو اپنے گھر کھولی کے بیٹھے ہوئے. اے فرق ہے, اے فرق ہے. اور اے ضرور فرق دنیا دیکھا ہے, اے ضرور فرق دنیا دیکھا ہے. اور اسا ایک باری پھر تسا کی آخنا چاہنے ہیں, جتنے بھی چارٹر آف ڈیمانڈ نمبر جتنے بھی مطالبات ہیں انہاں پر عمل درآمد کرو, انہاں پر عمل درآمد کرو. ساری لڑائی کسا ہے, فرد واحد نہ نہیں ہے. ساری لڑائی میرے نوجوانوں, ساری لڑائی کسا فوج نہ نہیں ہے, ساری لڑائی کسا ملک نہ نہیں ہے. ساری لڑائی اس گندے افسردہ نظام نہ ہے, اس نظام نہ ہے, اس نظام کی جڑ تو اکھاڑنا ہے اور عوامی نظام قائم کرنا ہے. اس وقت تک یہ لڑائی جاری رہی اور اس وقت تک اس لڑائی کے گلے ہی کے چلسا. اور اساں انشاءاللہ تعالی اساں وہی قافلے نے لوگاں, اساں وہی قافلے نے لوگاں. یقیناً دنیا گواہی دے سی نہ لوگاں نہیں, یقیناً دنیا تاریخ نے اندر گواہی دے سی کہ اتھانیاں ماواں بچے جمے سن, اتھانیاں ماواں بچے پیدا کیتے سن, اتھانیاں ماواں اخلاص نال اللہ بچیاں کی پالیا سی, جڑے بچے اپنے ملک اور وطن واسطے ذبح ہونے واسطے تیار سن لیکن کمپرومائز نہیں سن کرنے. یہ تاریخ ضرور لکھی, یہ تاریخ ضرور لکھی, یہ تاریخ ضرور لکھی. اور اس واسطے انشاءاللہ تعالی کیا پڑسا انہاں دھرنیاں کی مزید مضبوط کرنا ہے لوگوں, مزید مضبوط کرنا ہے. یہ جڑا ظالم دشمن ہے یہ بہت منافق ہے اور کسا صحیح دعا منگی ہے کہ غیرت مند دشمن خدا سے عطا کریاں, اے منافق دشمن سے عطا نہ کریاں. اے منافقن اے رات دی تاریخی نے اندر گولیاں چلانے ہیں, اے رات دی تاریخی نے اندر نماز نے ٹائم پر گولیاں چلانے ہیں. ایک ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اندر اتنی غیرت اور جرأت اور طاقت اور ایمانی جذبہ جنہاں نہیں ہے کہ دیہڑی آؤ نا دیہڑی ٹائم رکھو, فکس کرو, میچ کھیلو. ایک کیڑا گیم ہے, ایک کیڑا گیم ہے, ایک کیڑا طریقہ کار ہے, ایک کیڑی منافقت ہے, ایک کیڑا ڈرامہ ہے, کیڑا دھوکہ بازی ہے کہ اپنے ہی بندے منداسے ماری گئے, انہاں کی اسلحہ دہی گئے تے ویڈیو بنائی گئے. اے پروپیگنڈا کرنے ہو کے اے ریاست جموں کشمیر نے لوگ دہشت گرد ہیں. شرم اچھنی چاہیے تساں کی, شرم اچھنی چاہیے تساں کی سوچ پر, شرم اچھنی چاہیے. اور ایکو پاکستان نہ ہو, ایکو حکمران او ایک حکمران اور نہ ایک حکمران جڑا سوشل میڈیا پر بیٹھ کے اینکر اس نے کوئی سوال کرنا تو آخنا کہ ران ایجنٹن اے دہشت گردن, تو میں اس کی جواب دینا چاہنا کہ چند سال پہلے تیری گڈی دی ڈگی وچوں ہیروئن نکلی سی 1 کلو, تو او لوگ تو پھڑ اور انہاں فورسز نے ہیروئن کٹی سی. آج تو کی ہوئی فورسز پروٹوکول دینیاں پیاں. یہ سارا پھرنی نہ پھیر ہے لوگوں, یہ سب ڈرامہ ہے, یہ دنیاوی ڈرامہ ہے. یہ سب اس ڈرامے کی ایسا جاننے ہیں. سارا زمین مطمئن ہے, ساڑے والدین ساڑے پر مطمئن ہیں, ساری قوم ساڑے پر مطمئن ہے کہ اسا دہشت گرد نہیں ہاں, اسا مزاحمت کار ہاں, اسا مزاحمت کار ہاں. جنہاں مزاحمت سیکھی ہے, جنہاں کی گڑتی مزاحمت نہیں ملی ہے اور جنہاں نے اختتامی مزاحمت نہ لوسی, اسا سرخرور ایسا اور اسا اپنے اصولوں پر کوئی کمپرومائز نہ کرنے لگے.